बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, ईरान अब जैसे जैसे इस इंतहाई बड़े शौक से बाहर आ रहा है कि उनके साथ आखिर हो क्या गया है। शुरू में तो समझ ही नहीं आती, पूरे का पूरा मुल्क हिल जाता है, लेकिन अब बाज़ाब्ता तौर पर तहकीकात की जानिब कदम जो है वो उठा लिया गया है। ईरान के आर्मी चीफ की तरफ से एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट, और अब बात जो है वो इन्वेस्टिगेशन की तरफ जा रही है। और इसका यही मतलब है कि ये सिर्फ और सिर्फ मौसमी खराबी जो है वो कहकर इस केस को बंद और इस केस की फाइल को फॉर एवर क्लोज जो है वो ईरान नहीं करने जा रहा। इस सब के अंदर इन्वेस्टिगेशंस का जहां तक सवाल है तो रूस भी मैदान में कूद पड़ा है। और किस तरह से इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया ये माइंड बनाना शुरू हो चुका है कि इब्राहिम रईसी की शहादत और उनके साथ जो उनके दीगर रुफ़क़ा थे, उसके बाद खित्ता जो है वो इसकी तपिश को महसूस करेगा। यानी मशरिक़ वुस्ता जो है उस पूरे के पूरे खित्ते के अंदर तब्दीली आ सकती है। इस सब के अंदर बहुत से अहम तरीन सवालात हैं, क्वेश्चंस हैं जो आपके सामने रखते हैं और उनके जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। कॉन्स्पिरेसी थ्योरिस्ट जो हैं वो इस वक्त मार्केट में एक्टिव हो चुके हैं और मेरी कोशिश ये है कि मैं विद रेफरेंसेस आपके सामने डिटेल्स रखूं कि इंटरनेशनल मीडिया क्या कह रहा है, स्टेटमेंट्स जो हम आपके सामने एट्रीब्यूट भी करते हैं हम उनका सोर्स भी आपके सामने रखें कि फलानी इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट पर या ईरानियन मीडिया पर ये सब कुछ रिपोर्ट हो रहा है, ताकि चीजें एटलीस्ट क्लियर रहनी चाहिए। लेकिन पहले जो सबसे बड़ी और इंटरेस्टिंग हैपनिंग हुई है नाज़रीन इकराम, वो मैं आपके सामने रख दूं। आलमी अदालत इंसाफ जो इंटरनेशनल कोर्ट है, क्रिमिनल कोर्ट, उसके चीफ प्रोसिक्यूटर ने इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू और गजा में हमास के रहनुमा याह्या सिंवार के जंगी जराइम के लिए वारंट गिरफ्तारी जारी करने के लिए दरखास्त दे दी है। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक आलमी अदालत इंसाफ के चीफ प्रोसिक्यूटर करीम खान ने अमरीकी मीडिया को बताया कि जंगी जराइम और 7 अक्टूबर के हमलों और इसके नतीजे में गजा में होने वाली जंग की वजह से हमास के रहनुमा और इसराइली वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू के वारंट गिरफ्तारी जारी करने की दरखास्त की है। उन्होंने बताया कि इसराइल के वजीर दिफा जो हैं और हमास के 2 दीगर रहनुमाओं जिनमें मोहम्मद दियाब इब्राहिम अल मिस्री और इस्माइल हानिया, इनके भी वारंट गिरफ्तारी जारी करने का मुतालबा किया गया है। आईसीसी के जज सबूतों की बुनियाद पर इसराइली वजीर आजम और दीगर के वारंट गिरफ्तारी जारी करने का फैसला करेंगे। उधर इसराइली जंगी काबीना के वजीर जो हैं उन्होंने इस सब के अंदर इस फैसले की मजम्मत की है और जाहिर बात है इसराइल इस सब के अंदर यूनाइटेड है क्योंकि ये नेतन्याहू की सियासी हरीफ भी हैं। लेकिन इसराइल ने एक स्टेट ऑफ वॉर जो है वो इस वक्त डिक्लेयर कर रखा है और वहां पर एक हंगामी जंगी काबीना है और इस सब के अंदर जाहिर बात है बहुत ज्यादा स्टेटमेंट्स जो है वो दी जा रही हैं। और इसे द टाइम्स ऑफ इसराइल जो है वो एक लीगल अर्थक्वेक, यानी एक लीगल दुनिया के अंदर एक जलजले से कम नहीं कह रहा, क्योंकि नेतन्याहू जो है अगर उनके ऊपर चार्जेस लगाए जाते हैं तो ये अनप्रेसिडेंटेड होगा इन द कोर्ट्स हिस्ट्री। यानी आप खुद ही अंदाजा लगा लें कि ये सूरत हाल अच्छी खासी अलार्मिंग होगी। अब नाज़रीन इकराम, 2-3 बड़ी आम तरीन चीजें हैं जो आपके सामने रखनी है। एक जानिब तो जाहिर बात है इब्राहिम रईसी का जो हेलीकॉप्टर है उसके ऊपर सवाल हो रहे हैं कि इससे बेहतर टेक्नोलॉजी के हेलीकॉप्टर्स जब मौजूद थे तो प्रेसिडेंट के लिए अगर वो चीजें नहीं अवेलेबल तो फिर, और एक ऐसे हालात के अंदर जब जंग छिड़ी हुई है, इतने खतरात हैं और आलमी ताकतें आपके पीछे हैं। अब ईरान के साबिक वजीर खारजा जवाद जरीफ ने भी सदर इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर हादसे की एक वजह अमरीकी पाबंदियों को करार दिया है। ईरानी मीडिया को इंटरव्यू में जवाद जरीफ ने कहा कि अमरीकी पाबंदियों के बायस ईरान को हवाबाजी की जदीद सहूलतों तक रसाई नहीं हो सकी। उन्होंने कहा कि हवाबाजी से मुतल्लिक पुर्जों पर अमरीकी पाबंदियां सदर इब्राहिम रईसी के हादसे की वजह बनी। वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता रोज जो कुछ भी मामला हुआ है उसके अंदर इन्होंने अमरीकी पाबंदियों का भी आप कह सकते हैं कि जो उसमें असर व रसूख है उसके ऊपर अब बात होना शुरू हो चुकी है। हामिद मीर साहब कल जियो पे बैठे थे और मैं सुन रहा था उनका प्रोग्राम, तो उन्होंने इसके अंदर एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल उठाया कि शहादत या फिर हादसा। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर को पेश आने वाले हादसे की तहकीकात जरूरी है। पाकिस्तान के सदर जनरल जिया समेत 1 दर्जन सरबराहान मुमलिकत फजाई हादसों का शिकार हो चुके हैं। अक्सर हादसा के पीछे कोई ना कोई जो साजिश है वो नॉर्मली होती है तारीख के अंदर, चाहे तहकीकात हो या ना हो। अच्छा, अब एक और डेवलपमेंट ये हुई है कि अक़वाम मुत्तहिदा जो है उसने, जाहिर बात है अक़वाम मुत्तहिदा में सोग का ऐलान किया जाता है, वो एक स्टेटमेंट जारी करता है कि जी फलाना हेड ऑफ स्टेट जो है वो लुक़मा अजल बन गए, खालिक हकीकी से जा मिले। तो अक़वाम मुत्तहिदा का ये काम है, ईरान एक मेंबर स्टेट है, लेकिन इसराइल ने इसके ऊपर भी गुस्सा किया है। और इस सब के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि इसराइल ने बाज़ाब्ता तौर पर इस पर यह स्टेटमेंट जारी किया है कि आप ये जो मौन कर रहे हैं इब्राहिम रईसी की डेथ को, तो क्या अब आगे इसका अगला स्टेप क्या होगा। द टाइम्स ऑफ इसराइल इसे रिपोर्ट कर रहा है, व्हाट्स नेक्स्ट, अ मोमेंट ऑफ साइलेंस फॉर हिटलर। यानी वो कह रहे हैं कि क्या अब इसके बाद आप हिटलर के लिए भी इसी तरह से कहेंगे, मोमेंट ऑफ साइलेंस, और उसकी मौत पर भी अफसोस करेंगे। तो आप खुद अंदाजा कर लें कि ये सूरत हाल किस तरफ को है और क्या जज्बात वो रखते हैं बेसिकली इस इंसिडेंट के ऊपर। अच्छा, वहीं दूसरी जानिब प्रेसिडेंशियल पोल्स जो हैं उनके हवाले से ये कहा जा रहा है कि वो अब ज्यादा लंबे आगे टाइम तक नहीं ले जाए जाएंगे और प्रेसिडेंशियल पोल्स जो हैं
وہ 28 جون جو ہے اس میں کروا لیے جائیں گے. 50 دن کے اندر کروانا ضروری ہوتا ہے, لیکن یوں لگ رہا ہے کہ تقریباً 38 ڈیز 37 ڈیز جو ہے ابراہیم رئیسی کی شہادت کے بعد بیسکلی یہ سب کچھ جو ہے پریزیڈنشل الیکشنز جو ہے وہ کروا دیے جائیں گے. لیکن اب جو سب سے بڑی ڈیولپمنٹ ہے, جو سب سے بڑی خبر اس وقت منظر عام پر آئی ہے, وہ یہ ہے کہ ایران چیف آف سٹاف آرڈرز انویسٹیگیشن انٹو رائسی ہیلی کاپٹر کریش. The Iranian chief of staff orders an investigation into the death of Iranian president in a catastrophic helicopter crash. یعنی کہ باضابطہ طور پر جو میجر جنرل محمد بغیری ہیں انہوں نے آرڈر جاری کر دیا ہے کہ ایک انویسٹیگیشن کی جائے ان سرکمسٹانسز کی جو ہیلی کاپٹر کریش جنہوں نے کاز کیا, جس میں ابراہیم رائسی جو ہیں وہ شہادت کا انہوں نے رتبہ پایا. اور اس سب کے اندر ایک ہائی رینکنگ کمیٹی جو ہے وہ اس وقت قائم کرنے کا فیصلہ کر دیا گیا ہے, اور اسے پوری دنیا کا میڈیا جو ہے وہ اس وقت رپورٹ بھی کر رہا ہے. ایک جانب تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پوری دنیا کے میڈیا کے اندر اور اسٹیٹ ٹیلی ویژن جو ہے اس نے کنفرم کر دیا ہے کہ پریزیڈنشل الیکشن 28 جون کو ہوں گے. اور اس وقت المائدین انگلش جو ہے عرب نیوز چینل ہے وہ بھی یہ بتا رہا ہے کہ جی ایران کے جو چیف آف سٹاف ہے انہوں نے یہ آرڈر جاری کر دیا ہے. العربیہ نیوز بھی اسے کنفرم کر رہا ہے کہ ایران ٹاپ کمانڈر آرڈرز پروب انٹو پریزیڈنشل ہیلی کاپٹر کریش, یعنی کہ یہ جو صدارتی ہیلی کاپٹر کریش ہوا ہے اس کے اندر اس کی تحقیقات جو ہیں اس کا باضابطہ طور پر انہوں نے اعلان کر دیا ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ایسوسیٹڈ پریس جو کہ امریکی جریدہ ہے وہ ایک بڑی اہم ترین انہوں نے ایک انالیسس پیس جو ہے وہ پبلش کیا ہے کہ ہیلی کاپٹر کریش دیٹ کلڈ ایرانز پریزیڈنٹ اینڈ ادرز کوڈ ریوربریٹ اکراس دی مڈل ایسٹ. یعنی اس کی حدت اور شدت جو ہے اور اس کا پھیلاؤ جو ہے وہ مشرق وسطیٰ کے اندر پھیل سکتا ہے. اب آپ خود اندازہ کر لیں کہ صورتحال کیا ہے کہ امریکی جریدے اب آلریڈی دے آر میکنگ اپ مائنڈ کہ اب اس کی شدت اور اس کی تپش جو ہے اس انسیڈنٹ کی, انفارچونیٹ انسیڈنٹ کی, either it is accident or whatever, کیونکہ there is a track record کہ ایران کے جو دشمن ممالک ہیں ان کی ایجنسیز اس سے پہلے ایران کے اندر یہ سب کچھ کر چکی ہیں اس طرح کی کارروائی. اور انٹرنیشنل میڈیا بھی یہ بات کر رہا ہے کہ جی وہاں پر انٹرنیشنل اور ایران مخالف انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں ان کے ایران کے اندر انوالومنٹ اور ایران کے اندر ان کے فٹ پرنٹس اور ایران کے اندر ان کے اثر و رسوخ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں, کیونکہ اس سے پہلے 5 جوہری سائنسدان جو ہیں وہ اسی طریقے سے مارے جا چکے ہیں. اب یہاں پر جو سب سے بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے ناظرین اکرام وہ کیا ہے, وہ بزنس ریکارڈر جو ہے وہ اسے اس وقت اس نیوز کو انہوں نے بریک کیا ہے کہ رشیا ریڈی ٹو اسسٹ ایران ان رائسی کریش انویسٹیگیشن. یعنی اب روس نے, کیونکہ اس سے پہلے روس جو ہے وہ امریکہ, اسرائیل اور دیگر ممالک کو خبردار بھی کرتا رہا ہے کہ ایران کے خلاف جارحیت یا کشیدگی نہیں کرنی آپ نے, تو اب اس سب کے اندر رشیا کے حوالے سے یہ بتایا گیا ہے کہ رشیا چونکہ ان کے پاس سارا کچھ اور وہ جو کچھ ایران کے پاس نہیں ہے, جہاں پر انویسٹیگیشن میں کہیں پہ کوئی لوپ ہول آیا اور کوئی ٹیکنالوجیکل آپ کہہ لیں کہ ایڈوانسمنٹس نہیں ہے, تو رشیا آپ کو پتا ہے کہ ایک دنیا کی بہت بڑی طاقت ہے. تو اس وقت ناظرین کرام میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو رشیا کی اسٹیٹ نیوز ایجنسی RIA اس نے کوٹ کیا ہے رشین سیکیورٹی کاؤنسل کے سیکرٹری سرگئی شوگو کو, اور انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے کہ رشیا از ریڈی ٹو پرووائڈ اسسٹنس ٹو ایرانز انویسٹیگیشن انٹو دی کاز آف ہیلی کاپٹر کریش دیٹ کلڈ ایرانین پریزیڈنٹ. یعنی کہ رشیا نے باضابطہ طور پر یہ آفر کر دی ہے کہ ہم ایران کے ساتھ نہ صرف کھڑے ہیں بلکہ اس سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ ٹرکی کا جو ڈرونز ہیں انہوں نے بھی مدد کی, اور ریسکیو آپریشن کے لیے روس نے اپنے سارے ایسٹس جو ہیں وہ بھی موبلائز کر دیے. لیکن obviously اس سے پہلے ہی سب کچھ ہو گیا, اس کی ضرورت نہیں پڑی اور ملبے تک پہنچ چکے تھے. بہت سے سوالات ہیں کہ اگر ملبے کے قریب سب لوگ مارے جا چکے تھے تو کہیں یا زخمی تھے تو وہ کال بڑی پراسرار ہے, کیونکہ وہ کال کنفرم ہوئی تھی اور اس کی ویڈیو بھی آئی تھی کہ کال جو ہے جو ایرانین سپریم لیڈر کے ترجمان تھے اس ایریا میں, امام جو تھے ان کے جو ریپرزینٹیٹیو تھے, انہوں نے کال کر کے کہا کہ وہ زخمی ہیں, انہیں ایمبولینسز کی آوازیں سنائی دے رہی ہیں. تو وہ ایک مشکوک اس کے اندر معاملہ ہے کہ وہ کال کیوں آئی اور کس طرح سے آئی, اور ابھی مزید تحقیقات اور اتنی ٹرانسپیرنسی نہیں ہے کیونکہ ایران چیزوں کو ابھی دیکھ رہا ہے. تو لیٹس سی ہاؤ تھنگز انفولڈ. لیکن یہ تحقیقات کا اعلان کرنا اور روس کا اس سب کے اندر ایران کی مدد کرنے کا اعلان کرنا, یہ ایک بڑا واضح اشارہ ہے کہ کچھ نہ کچھ اندر کھاتے ضرور پک رہا ہے. مزید ڈیٹیلز جیسے سامنے آئیں گی آپ کے سامنے رکھیں گے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.